हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? हम लोग खैरियत से वापस आ चुके हैं। 1-2 दिन हो गया मैं आए हुए, तो मैंने कहा अपनी फैमिली के साथ एक जो कहते हैं ना लाइफ की अपडेट वो कर दूं, और कुछ जो मैं जानती हूँ, जो मेरी नॉलेज के मुताबिक मैंने सुना है, पढ़ा है, देखा है, और बहुत सी चीज़ें मैं बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ, क्योंकि हम लोग शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह साल में 1 दफ़ा 2 दफ़ा हम उम्रा पे जाते हैं। तो हमेशा हर दफ़ा कोई नई चीज़ सीखते हैं और कोई गलत चीज़ छोड़ के आते हैं, नई चीज़ साथ में लेके आते हैं, अच्छी चीज़ साथ में लेके आते हैं। तो आज मैं स्टोरीज़ में वो कुछ डिस्कस करूँगी, और मैं शायद गलत हूँ उसमें। तो अगर मैं गलत हूँ तो प्लीज़ मुझे इनबॉक्स में बताइएगा, लेकिन मैं वो बात ही करूँगी जो मैंने पढ़ी है। मतलब जैसे उम्रा की बुक होती हैं, या बहुत से बयान होते हैं, या अच्छा, तो हम दोनों मियाँ बीवी को ना बहुत शौक है बयानात सुनने का, उसके अलावा हर चीज़ के बारे में जानने का, हर फिरके के बारे में जानने का। अच्छा, इस फिरके का बड़ा मौलाना क्या कहता है, इसका मौलवी क्या कहता है, ये किस तरह से की जाए, किस तरह से ना की जाए। तो जब हम फर्स्ट टाइम उम्रे पे गए तो हमने वो जो एक होती है ना उम्रे की बुक छोटी, उसमें पढ़ा कि हाँ भाई, आप मर्द भी 2 चादर के अलावा कुछ नहीं ले सकता। मतलब आप वो लगा सकते हो, शेड्स लगा सकते हो, ग्लासेस, ऐनक, अदरवाइज कुछ नहीं कुछ नहीं। आप ना कोई मर्द चेन पहन सकता है, ना इयरिंग्स पहन सकता है, ना आप वॉच पहन सकते हो। इसी तरह औरत का भी कहा गया कि औरत का मतलब एहराम बेसिकली, पहले तो मुझे यही पता था कि, और आपने देखा होगा जो मेरा पहला उम्रा था उसमें मैंने व्हाइट कलर का वो स्कार्फ पहना था, जो कि प्रॉपर मुझे यही था कि भाई एहराम इसको ही कहते हैं। जबकि पता चला एहराम वो होता है कि जो मतलब आपके पूरे जिस्म को कवर करे, और आपने जब वो पहन लेना उसके बाद आपने नियत करनी है, नवाफिल पढ़ने, तब वो एहराम बन जाता है। खैर, इन चीज़ों के साथ पता चला कि जब मतलब हम लोग उम्रे पे गए, मैंने नोज पिन नहीं पहनी, कानों में कुछ नहीं पहना। ये बाय द वे अभी मेरे कान लाल हुए हैं क्योंकि आज ही मैंने पहने हैं, तो कान बंद हो जाते हैं। रिंग नहीं पहनी, कोई घड़ी नहीं पहनी, मतलब कोई खुशबू नहीं लगाई। मतलब जब आप एहराम बांधते हैं ना, उसके बाद आप कुछ भी नहीं कर सकते। आप एहराम की 100 पाबंदी होती हैं, लेकिन एहराम से पहले आप अच्छे से नहाएं, गुस्ल करें, खुशबू लगाएं, क्रीम लगाएं, लिपस्टिक लगाएं, मेकअप करें, वट एवर यू वॉन्ट। लेकिन जब आप एहराम बांध लोगे, आपने खुशबू के पास इवन जब एजल हुई तो एजल पता है बच्चे के पुप्पू और पी तो हम उसको पूछ के नहीं वो कर सकता ना। तो ट्रैवलिंग में आप उसको क्या नाम है, आप बार बार वॉशरूम में भी नहीं जा सकते, तो वो वाइप्स भी नहीं आप यूज़ कर सकते, क्योंकि वाइप्स में भी खुशबू होती है। तो स्पेशली हम कहीं रुकते थे और चेंज करते थे और फिर आगे जाते थे। और जब हम उम्रे पे गए तो वहाँ पे मैंने देखा बहुत से लोगों ने मतलब नोज पिन पहनी हुई है, नोज रिंग पहनी हुई है, कानों में, हाथों में, ये वो फलाना ढिमकाना। तो मैंने जुल्के को कहा, मैंने कहा जुल्के कहीं हमने तो गलत नहीं सुना कि आपने मतलब कफन की हालत में बिल्कुल जाना है, आपने कुछ नहीं पहनना। तो यहाँ तो सब लोगों ने पहना हुआ है, लेकिन फिर मतलब उनमें से कुछ 20% लोग होते हैं जो सिर्फ आते हैं तवाफ के लिए। जब आप तवाफ के टाइम आप घड़ी भी पहन सकते हो, आप सब कुछ पहन सकते हो, और आपके चेहरे पे मतलब वो भी नहीं होना चाहिए, मास्क भी नहीं होना चाहिए जब आप उम्रा कर रहे हो। उसके बाद फिर और हमारे 80% लोगों को इस चीज़ की नॉलेज ही नहीं है कि उम्रे और एहराम की क्या क्या पाबंदी है। इवन अम्मी भी मेरी कहती हैं कि जब हम भी पहली दफ़ा गए थे हमने कोका भी पाया, ऐसी इयरिंग्स भी पाए, ऐसी चूड़ियाँ भी पाई हैं ऐसी, मतलब कि उन लोगों को पता ही नहीं था। तो ये मैंने थोड़ा बहुत 5 दफ़ा जाके इतना तो सीखा कि हाँ भाई, आपने बिल्कुल कफन की हालत में जाना होता है। तो मैंने कहा ये चीज़ हम सबको तो पता ही होनी चाहिए। अल्लाह पाक अपने घर का हर किसी को बुलावा दे और हर बंदा वहाँ पे जाए, और हम कोई भी नहीं होते किसी के गुनाह जज करने वाले कि हाँ भाई इसने ये किया, इसको उम्रा कबूल नहीं होगा, इसने ये किया है, अच्छा इसके पास पैसा है, ये इसलिए गई है, इसका हराम का पैसा है, इसका हलाल का पैसा है, ये पता नहीं किस लिए जा रही है। मतलब मैं कहती हूँ कि जब हम किसी को देखते थे ना जाते हुए, जब हम नहीं गए हुए थे, तो हम बस अल्लाह से दुआ करते थे कि अल्लाह पाक असी भी चल जाइए। मतलब मैंने आज तक नहीं कहा कि ओए हराम दे पैसे आते गई है, ओए वेख ने की पाया सी, ओए ने मेकअप किया है, ओए एदा ते उम्रा कबूल ही नहीं होना, ओए ये ओए फलाना ओए टिमकाना। मतलब कि मैं कहती हूँ कि अगर इंसानों पे हमारे अमाल आ जाए, या इंसान हमें मतलब इंसानों ने हमें जज करना हो ना, तो इंसानों की नज़र में तो हर बंदा काफिर है, कोई मुसलमान नहीं है सिवाय उसके जो वो मतलब उसकी ज़ात के अलावा
مطلب اس کی ذات کے علاوہ نا سارے کافر ہیں، وہ بندہ اکیلا مسلمان ہے. تو شکر الحمدللہ، اسی لیے اللہ پاک نے جو اپنا ججمنٹ والا ڈے ہے نا، وہ ان کے ہاتھ میں ہے، ٹھیک ہے. اور وہ دیکھیں گے کس کے گناہ کتنے زیادہ ہیں، کس کا عمرہ قبول ہوا ہے، کس نے کس کو دل دکھایا ہے، کس نے کسی کے ساتھ زیادتی کی ہے، کسی نے کسی کی دل آزاری کی ہے، اور کون کتنا اچھا ہے، کون کتنا برا ہے، کس کا حلال کا پیسہ ہے، کس کا حرام کا پیسہ ہے. یہ سب اللہ پہ چھوڑ دو بھئی. تم لوگ اپنے حلال کام کرو، تم 5 وقت کی نماز پڑھو. تم لوگ صرف رمضان میں مسلمان ہوتے ہو. پتہ ہے ہمارے جتنے بھی مسلمان ہیں وہ صرف رمضان میں مسلمان ہوتے ہیں. آگے پیچھے ان کو نمازوں کی ہوش ہی نہیں ہوتی. یا پڑھ لیں گے ظہر عصر مغرب پڑھ لیں گے، عشاء لمبی ہے اس لیے نہیں پڑھیں گے، فجر ٹائم سو رہے ہوتے ہیں اس لیے نہیں پڑھتے. تو بھائی پہلے خود مسلمان بنو. اینڈ آئی ایم ناٹ ہیئر ٹو جج اینی ون، کیونکہ میری کوئی اوقات نہیں ہے میں کسی کو جج کروں. بس یہ میری دل کی بات تھی کہ بھائی یہ اللہ اور اس کا معاملہ ہے، اور آپ کچھ ہوتے ہی نہیں ہو. آپ کو تو گھر میں کوئی روٹی نہیں پوچھتا دوسری مرتبہ. ڈی پیوں میں آپ کی آدھے ٹھڈ نظر آ رہے ہوتے ہیں، اور لوگوں کے آپ حجاب اور نقاب اور عبایا پہ تنقید کر رہے ہوتے ہو. اور جو ہمارے مرد حضرات ہیں ان کے ڈی پیوں میں لانتیں پھری ہوتی ہیں ان کی شکلوں میں، اور آپ کی جو بہنیں ہیں گھر میں وہ پتہ نہیں کہاں کہاں جا رہی ہوتی ہیں، کیا کر رہی ہوتی ہیں. جس طرح آپ کسی کی بہن کو جج کرتے ہو نا، یقین جانے یہ میں آپ کو 110% کہہ سکتی ہوں، اسی طرح آپ کی بہن کو کوئی جج کرتا ہوگا. جس طرح آپ لوگوں کی بہنوں پہ نظر رکھتے ہو، اسی طرح آپ کی کوئی بہن پہ نظر رکھ رہا ہوگا. تو پلیز اچھا سوچے. رمضان میں مسلمان نہ ہو، اللہ نے سارے مہینے ہمیں دیے ہیں. خیر اس چیز کو چھوڑتے ہیں، اپنا ایکسپیرینس بتاتی ہوں. اس دفعہ کا یہ والا عمرہ ہمارا بیسٹ عمرہ تھا، کیونکہ ہماری فیملی تھی. میری مدر تھی، میری نانو تھی، میری ساس تھی، میرے سسر تھے، میرے 2 دیور تھے، اس کی بیگم تھی، میرے ماموں تھے، اور سب سے پہلے میرا شوہر اور میری بیٹی. ہم اکٹھے گئے. ہم نے اتنا کو انجوائے کیا، مطلب میں بتا ہی نہیں سکتی. کہ جی پہلے میں ہوتی تھی، اکیلی ہوتی تھی، میں اور ریزل، ہم نے کیونکہ مرد اور عورت الگ الگ بیٹھتے ہیں، میں نے الگ بیٹھنا، ذوالکر نے الگ بیٹھنا، میں نے الگ افطار کرنا، ذوالکر نے الگ افطار کرنی، میں نے الگ نماز پڑھنی. اس مرتبہ یہ امی 3 میری امی ہیں اور میری ساتھ بھابھی، ہم 5 ریزل، ہم لوگ نماز پڑھ رہے ہیں، افطار کر رہے ہیں، ہنس رہے ہیں، رو رہے ہیں، اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں، اور اللہ سے کہہ رہے ہیں ہمیں بار بار بلا. کہ کتنا کمال کا مومنٹ ہے. سوری ایک اور لاسٹ بات، میں کسی کو بھی ریفر نہیں کروں گی یا کسی کا ریفرنس نہیں دوں گی کہ ہاں بھائی وہ بھی عمرہ کر کے آیا تو اب دیکھو، کیونکہ I'm nothing میں کسی کو جج کر سکوں. لیکن میں رات کو ذوالکر سے بھی بات کر رہی تھی کہ جیسے آپ مسجد میں جاتے ہیں تو ایک ڈریس کوڈ ہوتا ہے، آپ اس کے بغیر آپ انٹر نہیں ہو سکتے. آپ جب اللہ کے گھر جاتے ہو تو آپ دوپٹہ گلے میں لے کے نہیں جا سکتے. اور ایون سعودیہ کے لوگ بھی کیا وہ جینس نہیں پہنتے، وہ شلوار قمیص نہیں پہنتے، وہ غلط اور اچھے کام نہیں کرتے. ایسا نہیں ہے بھائی. اللہ پاک کے گھر آپ بھی جاؤ گے نا، اللہ پاک کے گھر کوئی آپ کی نظر میں سب سے گندا انسان بھی ہوگا، وہ بھی جائے گا نا، تو اس نے پروپر حجاب کیا ہوگا، اپنے جسم کو کور کیا ہوگا، چاہے وہ تنگ لباس پہننا ہو، چاہے وہ فل پہننا ہو، چاہے فل اس نے میک اپ کیا ہو. قبولیت اللہ کی طرف سے ہونی ہے، نہ کہ آپ کی طرف سے.